बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। खबर यह है नाज़रीन कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिनको कल 5,000 तैयारों की ऑफर हो रही थी ईरान पर हमला करने के लिए, आज यूरोप ने ट्रंप से आंखें फेर ली हैं। कोरा चिट्टा जवाब दे दिया गया। इसकी तमाम तर डिटेल, जिसके बाद अमरीकी सदर ने यू टर्न लेते हुए ईरान को बड़ी ऑफर कर दी है, जबकि ईरान के वजीर खारजा और ईरान के सुप्रीम लीडर ने आगे से एक बड़ा ऐलान किया है तारीखी हजीमत का सामना। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन, जो मुआफिक सल्ती एयरबेस है कुवैत में, उसके ऊपर होने वाले हमले की सेटेलाइट फुटेजेस जो है वो सामने आ गई हैं, जिसमें बड़े पैमाने पे तबाही के जो है वो इशारे मिल रहे हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ तो ईरान पर खौफनाक हमले, टोमाहाक मिसाइल, हज़ारों मिसाइल दागने की जो है वो स्टेटमेंट्स देते हैं, जबकि दूसरी तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अचानक अपना यू टर्न ले लेते हैं। आखिर इसकी क्या वजूहात हैं? तो नाज़रीन, इस धूप छाँव जैसे शख्स की अभी तक किसी को समझ नहीं आई है कि आखिर ये प्लान क्या चल रहा है, हो क्या रहा है। हुआ ये नाज़रीन के एक तो अमेरिका को थोड़ा सा असरा मिला कि जब नाटो के सेक्रेटरी जनरल ने कहा जी कि 5,000 जो यूरोप के जहाज़ हैं वो उड़ान भर चुके हैं ईरान पर हमला करने के लिए, और अमेरिका ने कहा जी लो, अब तो पूरे का पूरा यूरोप जो है वो इस जंग में मेरे साथ खड़ा होगा। लेकिन नाज़रीन, ये सिर्फ एक स्टेटमेंट थी और उसके बाद जो अमली तौर पे देखा जाए तो आज जो है वो 3 अहम तरीन ममालिक ने कोरा चिट्टा जवाब दे दिया है, जिसके बाद आप यूँ समझ लीजिए कि ये पूरे यूरोप का ही मौक़िफ़ है। यूरोप इस वक्त खुद एक बड़ी खौफनाक जंग के दहाने पे खड़ा है, जो कि रूस के साथ उनकी जो है वो होती हुई दिखाई दे रही है। तो ऐसे में आखिर क्यों यूरोप जो है वो एक ऐसी लाहासिल जंग के अंदर अपने आप को फंसाएगा कि जहाँ पे तबाही और बर्बादी के सिवा उनके हाथ कुछ भी नहीं आना। अब रही बात कि ईरान के साथ उनके मामला, तो ईरान ने वो ममालिक जिन्होंने उनके साथ इज़हार यकजहती किया है, जिन्होंने अमेरिका के साथ खड़े ना होने का ऐलान किया है, उन ममालिक को वैसे इस्तिस्ना दे दिया जी कि टैक्स आप ना दें, आप गुजरे यहाँ से। तो खबर क्या आ रही है नाज़रीन के इस वक्त स्पेन ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि पहले इराक में खतरनाक हथियारों की तैयारी का बहाना बना के वहाँ पे हर चीज़ तबाह बर्बाद कर दी गई, और तब यूरोप जो है वो बेवकूफ़ बन के अमेरिका के पीछे चल पड़ा। और उसके बाद आपने देखा कि बाद में जाके इंकशाफ हुआ कि वहाँ पे कोई भी खौफनाक हथियार नहीं बन रहा था, ना कोई एटमी हथियार बन रहे थे, ना कुछ और बन रहा था। अब एक बार फिर अमेरिका की जानिब से यही दावा किया गया जी ईरान खतरनाक हथियार बना रहा है, और उसकी जो है वो वाज़ेह तौर पे इनकी CIA जो खुफिया एजेंसी है वो भी बता चुकी है कि वो नहीं बना रहा था। यहाँ तक कि कांग्रेस के अंदर इनकी जो इंटेलिजेंस चीफ है उसकी खिंचाई की गई। तो यूरोप ने, उन्होंने कहा जी फैसला कर लिया है, फैसला यह है कि हम अमेरिका के साथ इस जंग में नहीं उतरेंगे। स्पेन की जानिब से वाज़ेह तौर पे कहा गया कि पहले यूरोप को बेवकूफ़ बनाया गया, लेकिन अब बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता, हम तुम्हारी नेचर जो है उसको समझ चुके हैं। दूसरी तरफ इटली ने जवाब दे दिया। इटली ने कहा जी कि हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे और ना ही अपनी एयरबेसिस को ईरान पर हमला करने के लिए उड़ने वाले तैयारों के लिए सहूलतकारी देंगे। यानी दो बड़े मुल्क जो हैं उन्होंने तो जवाब दे दिया। बाकी रही फ्रांस की बात, तो फ्रांस जो है वो भी सिर्फ हवा में तीर चलाता रहता है, लेकिन अमली तौर पे उसने जंग में उतरने से उसने भी इनकार कर दिया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें, जर्मनी है। जर्मनी आपको पता है वैसे ही वो खुद इन्हिसारी की जानिब बढ़ रहा है। वो तो कहता है कि नाटो इत्तेहाद ही खत्म हो और हम जो है वो अपना अपना दिफा करें। और रही बात बरतानिया की, तो नाज़रीन अभी तक तो बरतानिया ने कोई बहरी जहाज यहाँ पे भेजा नहीं है। आज आके अमेरिका के इस वक्त 20 बहरी जहाज और उसके बाद 2 तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े इस वक्त समुद्र के अंदर मौजूद हैं। जब डोनाल्ड ट्रंप ने देखा है जी कि हमें नाटो इत्तेहाद की जानिब से कोरा चिट्टा जवाब दे दिया गया, तो उसके बाद अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई है जिसमें उन्होंने कहा जी कि ईरान अगर एटमी हथियार ना बनाने की गारंटी दे तो हम जो है वो ईरान को खुशहाल कर देंगे, हम इनको जो है वो माला माल कर देंगे। जिसके जवाब में ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने एक बड़ा करारा जवाब दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि हाँ,
اس سے پہلے ہم عراق کا بھی حال دیکھ چکے ہیں، ہم جو ہے وہ افغانستان کا بھی حال دیکھ چکے ہیں، جو کچھ آپ لوگوں نے وہاں پہ خوشحالی کی ہے اور جو خوشحالی کے پروجیکٹس کیے ہیں۔ اور تو اور ناظرین، انہوں نے حوالہ غزہ کا بھی دیا کہ غزہ جو بورڈ آف پیس ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آئی، بلکہ آئے روز غزہ کے معصوم فلسطینیوں کو پھر سے تہہ کیا جا رہا ہے۔ اس تمام سچویشن کے اندر ناظرین، ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید مجتبی خامنائی کا وہ جو بیان ہے وہ بڑا اہم ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم شہداء کے یعنی جو آپریشن ہوئے ہیں ان کے اندر جو امریکہ اور اسرائیل نے حملے کیے ہیں، ان حملوں کے اندر مارے جانے والے شہداء کے خون کا بدلہ اور سپریم لیڈر کے پاک خون کا بدلہ ہم اس صورت میں لیں گے کہ جو بھی اس کے ذمہ داران ہیں ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہ دو بڑی سٹیٹمنٹس ایران کی جانب سے، اور دوسری طرف ایران کے جو وزیر خارجہ تہران عمان میں گئے ہیں، اس حوالے سے امریکہ نے کہا جی ہماری بات چیت ہو رہی ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ ایک بار پھر یو ٹرن لے رہے ہیں جی کہ 24 گھنٹے کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ بات چیت کر رہے ہیں، ایران نے سرنڈر کر دیا ہے۔ حالانکہ ایران نے اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں کی ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ اس وقت امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ بری طرح سے بوکھلائے ہوئے ہیں کہ وہ آخر کریں تو کیا کریں، کیونکہ جو بھی وہ قدم اٹھاتے ہیں ایران اس کو خاطر میں نہیں لاتا، اس کی دھمکیوں کو خاطر میں نہیں لاتا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ پہلے سے بھی زیادہ سٹرونگ ہو جاتے ہیں، پہلے سے زیادہ بڑی دھمکیاں دینا شروع کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر امریکہ 1000 ٹوماہاک مارے گا نا تو ہم اس کے جواب میں 2000 ماریں گے، اور 2000 میزائل ہم جیسے ماریں گے وہ پھر امریکہ کو اندازہ ہی ہے۔ ناظرین، ابھی ریسنٹلی جو کویت جو اردن میں امریکی فوجی اڈوں کے اوپر حملہ ہوا تو اس میں امریکہ نے کہا کہ ہم نے ایران کی جانب سے داغے جانے والے تمام کے تمام بیلسٹک میزائل جو انہیں فضا میں تباہ کر دیا۔ لیکن ابھی جو سیٹلائٹ امیجز اور ویڈیو فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایران کے حملوں میں امریکی ایئر بیسز کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے، بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے، بہت بڑا نقصان جو ہے وہ پہنچا ہے، اس کی فوٹیج سامنے آ چکی ہے، جس کے بعد امریکہ کی اب جو اس حوالے سے سٹیٹمنٹس ہیں ان کو زیادہ اہمیت نہیں دی جا رہی ہے، کیونکہ امریکہ کی جانب سے ہمیشہ ہی فالس انفارمیشن دی جاتی ہے۔ البتہ ایران کی طرف سے اپنے نقصان کو چھپایا نہیں جاتا اور بتا دیا جاتا ہے کہ ہمارا اتنا نقصان ہوا ہے۔ اور اب ناظرین، ایران کی جو کچھ اہم ترین شخصیات ہیں ان کے بھی زندہ بچ جانے کے انکشافات سامنے آئے، خاص طور پہ ایران کے سپریم لیڈر کے جو معاون اعلیٰ ہیں ان کے حوالے سے آپ کو پتا اصغر علی حجازی، ان کے حوالے سے امریکہ نے دعویٰ کیا تھا کہ مارچ میں جو حملے ہوئے تھے اس میں ہم نے اصغر علی حجازی کو قتل کر دیا ہے، انہیں شہید کر دیا، لیکن ناظرین ایران کے سپریم لیڈر کے جنازے کے اندر ان کی موجودگی جو ہے وہ دیکھی گئی اور کافی ٹائم کے بعد ان کو سامنے دیکھا گیا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جنرل حسین سلامی ہیں، ان کی شہادت کے حوالے سے بھی خبریں آئی تھیں، لیکن ان کو بھی اس میں دیکھا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ ایران نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ چھپا کے رکھی ہوئی ہیں، بہت ساری شخصیات کے بارے میں کچھ بھی انفارمیشن سامنے نہیں رکھی گئی۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وار جو ہے اس کو لیڈ کرنے کے لیے سینئر قیادت ابھی بھی کسی نہ کسی صورت میں موجود ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔